الصلاة خير من النوم۔ नाज़िर-ए-गिरामी यरूशलेम बर वक्त हाजिर में इसराइल का काबिज इलाका है। रात गए एक शख्स शहर के नज़ारे को रिकॉर्ड कर रहा था कि अचानक आसमान से एक रोशनी का गोला नीचे आया और उस शख्स को मंदिर के गुंबद पर एक तेज रोशनी दिखाई दी। वो तेज रोशनी ऐसे गिर रही थी कि जैसे कोई इंसान नुमा चीज हो और उसके साथ पर लगा दी गए हो, लेकिन फिर भी थोड़ी ही देर बाद ये चीज इंतहाई तेजी के साथ ऊपर आसमान की जानिब उठी और गायब हो गई। ये नज़ारा उस वक्त वहां मौजूद सैकड़ों लोगों ने अपनी आंखों से देखा और कुछ ने उसकी वीडियो रिकॉर्ड करके सोशल मीडिया पर अपलोड भी कर दी। इस तरह इधर अज़रबैजान के शहर में भी ऐसी ही एक वीडियो रिकॉर्ड की गई। रिकॉर्डिंग करने वाला शख्स जो कैमरा नमाजियों की तरफ घुमाता है तो उसने देखा कि एक सफेद रंग की कोई चीज वहां मौजूद है जो कि इस पोजीशन में बैठी है कि जैसे कि इंसान सजदा करने के बाद सलाम फेरने के लिए बैठता है। कुछ लोगों का यह भी कहना था कि जब बच्चे उसके पास गए तो ये चीज अचानक उड़कर गायब हो गई। अब ये मखलूक कौन थी, आज की इस वीडियो में तफसील से बात की जाएगी, लिहाजा वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा। और आगे बढ़ने से पहले उन तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि जो पहली बार हमारे चैनल पर तशरीफ लाए हैं कि उनसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली तमाम नई वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करना भी मत भूलिएगा। नाज़िर-ए-गिरामी, एक वाकया भारत में पेश आया कि जहां दो लोग तस्वीर बना रहे थे, उन्हें आसमान में कुछ उड़ता हुआ नजर आया। लोग डर के मारे चीखने चिल्लाने लगे और फिर कुछ ही लम्हों बाद जो चीज उन्हें नजर आ रही थी वो गायब हो जाती है। उसके मुतालिक लोगों का तो ये कहना था कि जो वीडियो सोशल मीडिया पर नजर आती हैं ये दरअसल फेक और एडिटेड वीडियो होते हैं, लेकिन वहां पर मौजूद लोग ये बताते हैं कि ऐसा हकीकत में हुआ था। इसी तरह ब्राजील की भी एक वीडियो सामने आई। एक शख्स आसमान पर उड़ते परिंदों की वीडियोस बना रहा था और अपने टीवी चैनल पर चलाने के लिए परिंदों की उस उड़ान को रिकॉर्ड कर रहा था, लेकिन जब बाद में उसने गौर से इस वीडियो को देखा और उसको थोड़ा सा जूम किया तो मालूम हुआ कि दरअसल वो जिन्हें रिकॉर्ड कर रहा था वो परिंदे नहीं बल्कि वो तो कोई ऐसे जिस्म थे कि जिनके साथ पर लगे हुए थे और वो उन परों की मदद से आसमान में उड़ रहे थे। अब नाज़िर-ए-गिरामी, शायद आपने सोशल मीडिया पर एक और वीडियो खाना काबा के हवाले से भी देखी हो जिसमें खाना काबा पर एक सफेद रंग की रोशनी नजर आ रही है। दरअसल ये 2010 का मामला है कि जब खाना काबा के ऊपर एक सफेद रंग की रोशनी नमूदार हुई और कोई चीज आकर काबतुल्लाह के ऊपर बैठ जाती है। लाखों लोग जो वहां पर उस वक्त हज और उम्रा करने के लिए मौजूद थे उन्होंने अपनी आंखों से इसको देखा, लेकिन सवाल फिर वही खड़ा होता है कि क्या सोशल मीडिया पर मौजूद ऐसी वीडियोस फेक होती हैं या ये वाकई हकीकत पर मबनी होती है। नाज़िर-ए-गिरामी, याद रहे कि मुसलमान के ईमान का ये हिस्सा है कि जहां वो अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान लाता है, अल्लाह के नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाता है, वहीं वो ये बात तस्लीम करता है कि फरिश्ते अल्लाह की मखलूक हैं और कुरान और हदीस में आता है कि फरिश्ते जमीन पर आता है। जिस तरह अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना लाजमी है, उसी तरह फरिश्तों पर भी ईमान लाना लाजमी है। और मुसलमानों की और इस पूरी दुनिया की सबसे सच्ची और बेहतरीन किताब में यानी कुरान करीम में 88 मरतबा फरिश्तों का जिक्र मौजूद है। कुरान करीम में इरशाद है कि ये लोग कहते हैं कि रहमान फरिश्तों की शक्ल में औलाद रखता है, बल्कि फरिश्ते तो अल्लाह के बंदे हैं जिन्हें इज्जत
بخشی گئی۔ وہ اس سے آگے بڑھ کر کوئی بات نہیں کرتے اور اس کے حکم پر عمل کرتے ہیں۔ چنانچہ ناظرین گرامی، یہ بات تو واضح ہو گئی کہ فرشتے آسمان سے زمین پر اترتے ہیں، لیکن اللہ رب العالمین کے حکم سے اور اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے وہ اس سے 1 انچ بھی آگے نہیں بڑھتے۔ اسی طرح ایک اور واقعہ ایک اللہ والے بزرگ کا ہے۔ وہ بتاتے ہیں کہ میں جب قبرستان سے گزرا تو قرآن کریم کی تلاوت سنائی دی۔ انہوں نے ارد گرد نظر دوڑائی لیکن کوئی بھی دکھائی نہ دیا، لیکن تلاوت کی آواز مسلسل آ رہی تھی۔ اللہ رب العالمین نے اس بزرگ پر منکشف کیا تو اس نے دیکھا کہ پاس ہی ایک قبر میں ایک مردہ حالت میں قرآن کی کوئی تلاوت کر رہا ہے۔ اس بزرگ نے قبر کے قریب جا کر اس کو سلام کیا تو مردہ سر اٹھا کر وعلیکم السلام کہنے لگا۔ اس اللہ والے بزرگ نے پوچھا کہ ہم نے سنا ہے کہ مرنے کے بعد کوئی عمل نہیں ہوتا، 2 ہی باتیں ہوتی ہیں، یا تو سزا ہوتی ہے یا پھر جو نیک اعمال کیے ہوں تو ان کی جزا ملتی ہے، اور اللہ رب العالمین قبر پر اپنا کرم کرتا ہے۔ قبر میں آرام ہوتا ہے یا پھر عذاب، قبر کے متعلق ہم نے سن رکھا ہے، لیکن یہ تلاوت اور تسبیح کرنا، آپ تو ماشاءاللہ قرآن پڑھ رہے ہیں۔ مردے نے کہا کہ جو انسان وفات پا جاتا ہے اسے سب سے پہلے 3 سوال پوچھے جاتے ہیں۔ اگر وہ ان تینوں سوالات کے جواب دینے میں کامیاب ہو جائے تو اس کو کہا جاتا ہے کہ تم کو قبر میں اپنا وقت قیامت کے دن کے انتظار میں گزارنا ہے۔ جب تمام دنیا والے یہاں پہنچ جائیں گے تو قیامت قائم کر دی جائے گی۔ یہ قبر تمہاری آخری آرام گاہ ہے، جہاں پر قبر میں اگر تمہارے پاس کوئی مشغلہ یا کوئی مصروفیت نہیں ہوگی تو تم یہاں اکتا جاؤ گے۔ اس لیے تمہارے پسندیدہ کام جو دنیا میں تم کو اچھا لگتا تھا وہ تم بتا دو، تم کو یہاں ان کی اجازت مل جائے گی۔ اب میں تو دنیا میں قرآن کو محبوب رکھتا تھا، لہٰذا میں نے کہا کہ مجھے قرآن کریم پڑھنے کی اجازت مل جائے تو میرے لیے بہت کچھ ہے، اس لیے مجھے یہاں قرآن کریم پڑھنے کی اجازت مل گئی۔ میں نے قبر میں 70,000 قرآن کریم ختم کیے ہیں۔ میں آپ کو 70,000 قرآن دیتا ہوں، آپ بس اوپر سے ایک سبحان اللہ کہہ کر مجھے اس کا ثواب دے دیجیے گا۔ اللہ والے بزرگ نے جب یہ سنا کہ یہ تو بہت سستا سا سودا ہے کہ ایک سبحان اللہ کے بدلے 70,000 قرآن کریم کا ثواب ملے گا، تو انہوں نے مردے سے کہا کہ آپ اتنا غصہ کیوں کر رہے ہیں؟ مردے نے کہا کہ تم جہاں سے باتیں کر رہے ہو وہاں دنیا ہے، دنیا میں سبحان اللہ کہنے کا بڑا ثواب ہے، میں جہاں ہوں اس کو آخرت کہتے ہیں، یہاں 70,000 قرآن کریم کا ایک سبحان اللہ کہنے کے برابر ثواب ہے۔ اب ناظرین گرامی، سوال تو یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنی زندگی میں روزمرہ کے کاموں میں اتنے بیزی ہو چکے ہیں کہ ہمارے پاس ایک بار سچے دل سے سبحان اللہ کہنے کا بھی وقت نہیں بچا، اور پھر روز حشر انسان ایک ایک نیکی کو ترس رہا ہوگا۔ اب ناظرین گرامی، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کا ورد تو انسان کو ہر وقت زبان پر جاری رکھنا چاہیے کہ اللہ کے میزان میں اس کا بڑا وزن ہے، اور ایک مردہ اپنے 70,000 قرآن کریم کا ثواب صرف ایک سبحان اللہ کے بدلے دینے کے لیے تیار ہے، تو سوچئے کہ کس غفلت میں پڑے ہیں۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔